इज़ाउन्नस। मैं इसका बस आसान फ़हम अल्फाज में ख़ुलासा बताता हूँ। इबारतुन्नस का मतलब ये होता है, आपने नस को तो सुना था ना, इबारतुन्नस का मतलब ये होता है कि मा सीकल कलामु लिअजलिही, जिसके लिए कलाम को चलाया जाए ना, जिस मकसद के लिए कलाम को लाया गया हो, पहले भी मैंने बता दिया, उसको इबारतुन्नस कहा जाता है। जैसे मिसाल फ़न्किहू मा ताब लकुम मिनन निसाई मसना व सुलासा व रुबागा फ़इन खिफ्तुम अल्ला तादिलू फ़वाहिदा, ये आयात हो गया। या मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने अहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रम रिबा, कि अल्लाह ताला ने बेख को हलाल किया और सूद को हराम कर दिया। अब इनको मकसद के लाया गया है कि मुशरिकीन ये अकीदा रखते थे, ये नज़रिया रखते थे कि बेख और शिरा और सूद दोनों एक ही चीज़ है ना, दोनों में नफ़ा होता है। तो अल्लाह ने इस मकसद के लिए एक आयत को उतारा कि नहीं, ऐसा नहीं है, बल्कि बेख शिरा जो है ना वो हलाल है और सूद क्या है, वो हराम है। और पहली वाली आयत का मकसद यही था ना कि फ़न की माताब लकुम, जो तुम्हें औरत पसंद उससे निकाह करो, दो दो तीन तीन चार चार आप कर सकते। इसका भी मकसद ये था कि तअद्दुद अज़वाज के बारे में, कि चार तक आप निकाह तो कर सकती हो औरतों के साथ, चार से ज़्यादा आपके लिए वो हराम है। तो ये इबारतुन्नस है। ये समझ आएगी आपको इबारतुन्नस? अच्छा, इसके बाद दूसरी नंबर पर है इशारतुन्नस। इशारतुन्नस का मतलब क्या है? इशारतुन्नस का मतलब मैं बार बार बता चुका हूँ कि जिसके लिए कलाम को लाया गया तो ना हो, लेकिन वो इशारतन उससे समझ भी आता हो, तो उसको इशारतुन्नस वो कहा जाता है। मैं आपको पहले एक आम सी मिसाल लेता हूँ, फिर एक मिसाल मैं आपको कुरान और हदीस से भी वो दे देता हूँ। एक आम सी मिसाल आप ये है, आप अभी जो मोबाइल है ना, आप मोबाइल को दिख रही हो, आपने किताब को खोला है पीडीएफ में जो हम पढ़ रहे हैं, लेकिन आप के पास में बेड के पास या किसी कुर्सी आपके पास कोई ग्लास होगा, कोई मोबाइल रखा होगा, कोई चार्जर होगा, कोई भी चीज़ होगी जो आपके साथ साथ आपको वो भी नज़र आ रहा होगा, है कि नहीं ऐसा? तो देखो, आपका मेन जो फोकस है वो किस पर है? वो तो किताब पर है ना। लेकिन किताब के साथ अगर आपने एक कप भी रखा है चाय का, आपके साथ पड़ा है एक चाय का कप भी है, तो आपको वो भी नज़र आ रहा है। अगर कोई उस कप को उठाएगा ना तो आपको नज़र आएगा। आपके सामने कोई गुजर रहा है या कोई सामने कुछ भी हो, इंसान है, जानवर है, कोई भी चीज़ हो, लेकिन आपको वो भी नज़र आ रहा है। तो देखो, आपका असल मकसद जो है ना वो तो मोबाइल की किताब पर है, लेकिन आपको इशारतन ये चीज़ें भी नज़र आ रही है, तो इसी को इशारतुन्नस कहा जाता है। बात समझ आ रही मेरी? ये मैंने एक मिसाल दे दिया। अब आ जाते हैं कुरान की तरफ। एक मिसाल कुरान में इसकी मिसाल ये है ना कि वालल मौलूद लहू रिज़्क़ुहुन्ना, और बच्चे का जो खर्चा शर्चा है ना वो किसके ऊपर होगा? वो बाप के ऊपर होगा। ये है कि नहीं है कुरान की आयत? ऐसा ही है ना, वालल मौलूद लहू रिज़्क़ुहुन्ना, इनका रिज़्क़ जो है, खर्चा है, वो बाप के ऊपर है। लेकिन यहाँ पर एक बात ये भी है ना, वालल मौलूद लहू, की जिसका बच्चा है, यानी बच्ची की निस्बत माँ की तरफ नहीं की गई। लहू, लहू से मुराद, हू से मुराद शौहर है, बाप है, कि जिसका बच्चा है, यानी मर्द की तरफ बच्ची की जाए। इसका मतलब इशारतन ये भी यहाँ से साबित हो रहा है कि नस्ल या नसब किसकी तरफ जाती है? जवाब दो, किसकी तरफ जाती है? बाप की तरफ जाती है, माँ की तरफ नहीं जाती। कोई आपसे ये पूछे ना कि ये नसब या नस्ल जो बाप की तरफ जाती है, इसकी दलील क्या है, कहाँ से साबित है, तो आपने ये आयत का हवाला देना है और साथ ये भी बताना है कि ये इशारतुन्नस से साबित है। किससे साबित है? इशारतुन्नस से ये बात वो साबित है। ये तो होगी दूसरी बात। तीसरी बात है वो दलालतुन्नस। दलालतुन्नस का मतलब क्या होता है कि वो नस की दलालत की वजह से इसको कियास भी कहा जाता है। एक बात ये जहन में रख कि दलालतुन्नस और कियास दोनों एक ही चीज़ है। इसका मतलब क्या है? एक मिसाल है, अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं कि वला तकुल लहुमा उफ़ वला तनहरहुमा। कुरान में अल्लाह फरमाते हैं कि माँ बाप को उफ़ तक ना कहो। अब मेरी बात गौर से सुनो। उफ़ तक ना कहो का कहने का मकसद ये है कि माँ बाप को तकलीफ़ ना दो, माँ बाप को तकलीफ़ वो ना दो। अब माँ बाप को तकलीफ़ ना देना, उफ़ कहने का मकसद क्या है कि तकलीफ़ ना दो। अब तकलीफ़ जिस चीज़ से भी माँ बाप को तकलीफ़ होगी ना, वो सिर्फ उफ़ नहीं है। उफ़ के अलावा उसको घर से भी ना निकालो, उनको गाली गलोच भी ना करो, उनको मारो पीटो भी नहीं, उनको खाना भी इस तरह के आप ना दोगे, ये भी जुल्म है, उनको घर से निकालना ये भी जुल्म है।
کوئی بھی ایسی چیز ہو نا تو وہ ان کو کیا ہوگا، وہ ظلم ہوگا اور وہ کیا ہوگا، وہ تکلیف ہوگا، لہذا وہ بھی حرام ہے کہ آپ ماں باپ کے ساتھ اس طرح بھی وہ کرو۔ تو یہ ماں باپ کے ساتھ بدسلوکی کرنا، ان کے ساتھ بدزبانی کرنا، ان کے ساتھ ان کو گھر سے نکالنا، ان کو خرچہ نہ دینا وغیرہ وغیرہ، یہ چیز دلالت النص سے ثابت۔ دلالت النص کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ مثال کے طور پر جو ریزن جہاں بھی پایا جائے، یا جس ریزن کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ایک چیز کو منع کیا اور وہی ریزن کہیں اور جگہ بھی پایا گیا نا، تو اس کا بھی وہی حکم جو پہلے والے کا تھا۔ تو یہ کیا ہے، یہ دلالت النص ہو گیا۔ اور چوتھی نمبر قسم ہے وہ ہے اقتضاء النص۔ اقتضاء النص کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہاں نص، جو کلام، جو جملہ ہوتا ہے، وہ ڈیمانڈ کرتا ہے، وہ تقاضا کرتا ہے کہ میرے ساتھ ایڈ کر دو کچھ ایسا لفظ کہ میں اپنا معنی پورا کا پورا معنی وہ مکمل طور پر ادا کروں۔ بات سمجھ آ رہی ہے آپ کو میری؟ نہیں، یہ اس کا مطلب یہ ہوا نا، جیسے اللہ فرماتے ہیں قرآن مجید میں، اقتضاء کا مطلب تقاضا کرنا، ڈیمانڈ کرنا۔ نص تقاضا کرتا ہے کہ میرے ساتھ ایک لفظ ایڈ کرو تو میں اپنا پورا معنی دوں گا، ورنہ میرا معنی آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا۔ اور اس کی مثال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیا کہ وہ آیت کون سی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تم پر وہ حرام کیا ہے مردار وغیرہ، ہاں یہ آیت کون سی ہے، میں آیت بھول گیا۔ ہاں یہ ہے نا، یعنی مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ نے تم پر مردار حرام کیا ہے نا، تو مردار تو حرام نہیں ہے۔ مردار کس طرح حرام؟ مردار کو تو ہم ہاتھ بھی لگاتے ہیں، حرام تو نہیں ہے۔ اس طرح کہ تم نے اللہ تعالیٰ نے آپ پر مردار کا کانا حرام کیا ہے، اکل المیتہ، کیا حرام کیا ہے؟ یعنی کانا، تو یہ لفظ کانا یا عقل جو ہے نا، یہ قرآن میں منشن تو نہیں ہے، لیکن ہم نے اس کو نکالا ہے اپنی طرف سے تاکہ معنی پورا ہو جائے۔ یا مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ حرمت علیکم امہاتکم، تم پر تمہاری مائیں حرام ہے۔ تو ہم پر تو مائیں حرام نہیں ہے، ہم تو ماں کے ساتھ بات بھی کرتے ہیں، ہاتھ بھی ملاتے ہیں، ان کے ساتھ کانا بھی کھاتے ہیں، ہماری مائیں تو ہم پر حرام نہیں ہے۔ کیا مقصد ہے اس کا؟ اس کا مقصد تب ٹھیک ہوگا جب یہاں ایک لفظ اور ایڈ کریں گے کہ حرمت علیکم نکاح امہاتکم، کہ تم اپنی ماں کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتے، نکاح حرام ہے۔ تو لفظ نکاح ہم نے یہاں پر مزید ایڈ کر دیا، تو نص نے اپنا معنی وہ دے دیا، اور اس پوری جملے نے اس نکاح کا تقاضا کیا، ڈیمانڈ کیا کہ میرے ساتھ نکاح کا لفظ وہ ایڈ کرے تب میں اپنا معنی صحیح دوں گا، تو اس کو اقتضاء النص وہ کہا جاتا ہے۔ تو یہ بھی ہو گئی، عبارت النص ہوا، اشارت النص ہوا، دلالت النص ہوا، اقتضاء النص ہوا۔ یہ میں نے پورا کا پورا خلاصہ آپ کو یہ بھی سمپل الفاظ میں وہ بتا دیا، ٹھیک ہے۔ تو یہ اصول فقہ کی، یہ تاریخ فقہ اسلامی کی کتاب یہ بھی مکمل وہ ہو گیا۔ انشاءاللہ کل اس کتاب کی جگہ ہم تو ایک ترجمہ وہ پڑھیں گے، اور ساتھ خلفائے راشدین یا سیرت النبی جو بھی ہوگا نا وہ بھی پڑھیں گے، ٹھیک ہے نا۔ یہ ریکارڈنگ میں سینڈ کر دیتا ہوں۔